बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ और आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। बिला आखिर हुकूमत की तरफ से एक और प्रोग्राम में इजाफ़ा कर दिया गया, एक और प्रोग्राम आ गया है, उसका कोड भी आ गया है, वो भी आप लोगों को बताएंगे कि अप्लाई कैसे होगा। लेकिन इसके साथ मैं आपको कुछ प्रूफ दिखाना चाहता हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि यहाँ पर लोगों को बड़ी बड़ी इमदाद मिल रही है। अगर आप भी इस प्रोग्राम में हिस्सा लेंगे तो आपको 20,500 रुपये की जो इमदाद है वो मिलेगी। और इसके साथ ही यहाँ पर जो हुकूमत की स्कीम चल रही है 7,000 का नया प्रोग्राम, इसमें भी आप लोगों को शामिल किया जाएगा। यही नहीं, निगहबान रमज़ान प्रोग्राम में जिन लोगों को राशन का बैग नहीं मिला उनके लिए फ़ेज़ 2 का भी आगाज़ कर दिया गया है। तो आप अगर ये इनसे मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो मुकम्मल तरीक़ेकार आप लोगों को मालूम होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जिनको मालूम ही नहीं होता कि अप्लाई कहाँ करना है, कैसे उनको इमदाद मिलेगी, जिसकी वजह से वो इस इमदाद से महरूम रह जाते हैं। लेकिन आज मैं आपको बता दूँ, अगर आपको फ्री राशन नहीं मिला, ईद उल फितर का गिफ्ट हैम्पर नहीं मिला, सुबह सिंध में आप रहते हैं लेकिन उसके बावजूद आपको इमदाद नहीं मिली, सुबह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत की तरफ से 10,000 रुपये आपके अकाउंट में मुंतकिल किए जा रहे हैं लेकिन आपको नहीं मिले, बलूचिस्तान के लिए 2,000 रुपये की जो इमदाद मंजूर की जा रही है ये अगर आपको नहीं मिले, या पंजाब के अंदर जो मतअद्दद प्रोग्राम हुकूमत ने मुतारिफ़ करवाए हैं इनमें आप लोगों को शामिल नहीं किया जा रहा, तो आप लोग अब कैसे शामिल हो सकते हैं? कौन सा ऐसा कोड है, कौन सा ऐसा तरीका है जिसके ज़रिए हुकूमत आप लोगों को आहल कर रही है? तो ये आप लोगों के साथ मालूमात शेयर करेंगे। और इसके साथ ही यहाँ पर बताते चले कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोल सब्सिडी दी गई थी और इसका मकसद ही ये था कि जो हकदार ख़ानदान है उनको यहाँ पर रिलीफ़ दिया जाए महंगाई से। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे ख़ानदान मौजूद हैं जिन्होंने 786 पर अप्लाई किया और उनको पेट्रोल सब्सिडी मिली। तो उनको तो मालूम है कि अब जो मोटरसाइकिल वाला प्रोग्राम है ये भी आ चुका है। अगर आप इसमें शामिल होते हैं तो यहाँ से आपको मोटर बाइक भी मिल सकती है। और इसमें वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का बड़ा किरदार है, उन्होंने मेहनत की है और उन्होंने आवाम के लिए प्रोग्राम शुरू किया है जैसे इमरान खान के दौरे हुकूमत में शुरू होते रहे हैं। बहरहाल यहाँ पर अगर आपने रजिस्ट्रेशन करवानी है, 7,000 की नकद इमदाद लेनी है या 20,500 रुपये तक की इमदाद में आहल होना है तो ये तरीक़ेकार आज आप लोगों के लिए है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिनको यहाँ पर अभी तक BSP प्रोग्राम की पेमेंट नहीं मिली, ईद उल फितर के प्रोग्राम में शामिल नहीं किया गया, निगहबान रमज़ान प्रोग्राम से राशन नहीं मिला, 2,000 रुपये की इमदाद नहीं मिली, 5,000 का जो प्रोग्राम है उसमें शामिल नहीं किया गया, आपको वज़ीर आज़म का जो रिलीफ पैकेज है उसमें शामिल नहीं किया जा रहा, तो आप लोगों को ये काम करना होगा। जब आप लोग ये काम कर लेंगे तो आप लोगों को इस प्रोग्राम से निकाला नहीं जाएगा, हर प्रोग्राम में आप लोगों को आहल किया जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पर हुकूमत ने एक सिस्टम बनाया हुआ था सर्वे वाला, जिसमें अब BSP की जो हमारी ख़वातीन है वो डर रही थी कि अगर हमने अब सर्वे करवा लिया तो हमारे पैसे बंद हो जाएंगे। और बहुत सारे ख़ानदानों का ऐसा हो भी रहा है कि उनके पैसे जो है सर्वे करवाने के बाद नहीं आते और उनको नाअहल कर दिया जाता है। लेकिन मसला ये है कि अब सर्वे करवाना भी ज़रूरी है, अगर आप सर्वे नहीं करवाएंगे तो आपको आहल नहीं किया जाएगा। तो इससे कैसे बचा जा सकता है ये मैं आपको बता देता हूँ। और उन तमाम हमारी माएँ बहनों को मुबारक हो जिन्होंने अब BSP प्रोग्राम में डर रही थी, सर्वे करवा लिया, लेकिन शुक्र है कि उनकी इमदाद मंजूर हो गई है। हमने आपको मशवरा दिया था कि आप जाएँ दफ्तर और जाकर अपना जो सर्वे है वो अपडेट करवा लें, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कहते हैं कि हम आहल करवा देंगे, आप हमें 500 दे दें, 1000 दे दें, जबकि हुकूमत ने ऐलान किया हुआ है कि ये सही तरीका है, आपने इस तरीके पर चलते हुए जाकर रजिस्ट्रेशन करवा लेनी है तो आप आहल हो जाएंगे। लेकिन कुछ मसाइल हैं, कुछ दिक्कत ऐसी हैं कि हुकूमत का जो प्रोग्राम है, जो सिलसिला हुकूमत ने शुरू किया ये अच्छा है और गरीब लोगों के लिए है, लेकिन इसमें बहुत सारे ऐसे लोग मौजूद हैं जो हकदार हैं लेकिन उनका सर्वे ठीक नहीं हो पाता, या उनकी रजिस्ट्रेशन सही तरीके से नहीं हो पाती, या उनको मालूमात पूरी नहीं होती। वो जो कहते हैं कह देते हैं, जो 63 सवालात पूछे जाते हैं उनके जवाब दे देते हैं, लेकिन इसके बावजूद उनको नाअहल कर दिया जाता है और वो कुछ हासिल नहीं कर पाते। तो मैं आपको एक मशवरा दूंगा आज, और वो आपने अगर उस पर अमल किया तो इंशाल्लाह आप लोग यहाँ पर आहल होंगे। अब जो निगहबान राशन प्रोग्राम हुकूमत ने शुरू किया था, इसमें हुकूमत ने कोई पोर्टल नहीं जारी किया कि कोई पोर्टल आ जाए, चलो बंदा उस पर अप्लाई कर देता है, पता चल जाता है कि आप इसमें हकदार हैं या नहीं। अब जो हुकूमत पेट्रोलियम की सब्सिडी दे रही है वो भी हुकूमत ने कोड जारी किया, जो हुकूमत ने एहसास राशन रायत प्रोग्राम शुरू किया उसके लिए भी हुकूमत ने कोड जारी किया, लेकिन इस
اس مرتبہ جو نگہبان رمضان پروگرام سے راشن آیا اس پر عوام کو اپلائی کرنے کا حق ہی نہیں دیا گیا۔ بہت ہی عجیب بات ہے۔ حکومت نے کہا کہ ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے، اس میں جو لوگ اہل ہیں ہم ان کو جو نگہبان رمضان پروگرام ہے اس کے ذریعے جو راشن ہے وہ دے رہے ہیں، لیکن جو حقدار ہیں وہ رہ گئے ہیں، اب جو غریب لوگ ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ حکومت نے کیا دراصل یہ کہ جو لوگ پہلے اپلائی کر چکے ہیں ڈیفرنٹ پروگرام سے، یعنی کہ ایمرجنسی کیش پروگرام ہو گیا یا 8123 ہو گیا احساس راشن رعایت پروگرام، یا 8070 کا مفت آٹے والا پروگرام ہو گیا، یا جنہوں نے بی ایس پی پروگرام میں رجسٹریشن کروا رکھی ہے وہ لوگ ہو گئے، تو ان لوگوں کا ڈیٹا حکومت کے پاس موجود ہے۔ حکومت نے وہیں سے ڈیٹا اٹھایا اور ان کو اہل کر دیا، لیکن اصل حقیقت کسی کو نہیں معلوم کہ اب ہوگا کیا جب ہمیں راشن نہیں دیا جا رہا، تو کیا ہمارے بی ایس پی پروگرام میں پیسے بھی بند ہوں گے؟ اب یہ بھی ڈر ہو گیا، کیونکہ حکومت نے اب نئی اپڈیٹ جاری کی ہے جس کے مطابق آپ پورٹل پر جائیں تو کچھ خاندانوں کو یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ آپ کی امداد 10,500 آ گئی ہے، آپ کی امداد 27,500 آ گئی ہے، آپ کی امداد 40,000 آ گئی ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ سروے کروائیں۔ تو جن لوگوں کو یہاں پر سروے کا بولا جا رہا ہے ان کو سروے کروانا پڑے گا، اس کے بغیر تو کوئی حل ہے ہی نہیں، اور جب آپ لوگ سروے کرواتے ہیں تو آپ کو یہاں پر نااہل کر دیا جاتا ہے۔ تو اس کی ریزن یہ ہے کہ اب بہت ساری خواتین ڈر رہی ہیں کہ اگر ہم نے سروے کروایا تو نااہل کیا جائے گا۔ یہاں پہ جن کا غربت کا سکور 27، 28، 29 آ رہا ہے یا 30 آ رہا ہے ان کو نکالا جا رہا ہے، کیونکہ نئی جو بینیفیشری ہیں، نئے جو خاندان بنے ہیں وہ آ رہے ہیں، تو ان کو یہاں پر جگہ دی جا رہی ہے، ان کو اہل کیا جا رہا ہے۔ جو پرانی بینیفیشری ہیں جن کا غربت کا سکور زیادہ ہے، 28، 29، 30 تک ہے، تو ان کو نکالا جا رہا ہے۔ جن کا غربت کا سکور 20 سے کم ہوتا ہے، 16، 17، 18 ہے، 19 تک یا 20 تک ہے، ان کو نہیں نکالا جا رہا، ان کو شامل کیا گیا ہے۔ تو آپ لوگوں سمجھدار ہیں، آپ لوگوں سے جب وہ سوالات کرتے ہیں تو آپ نے اس طرح سے رجسٹریشن کروانی ہوتی ہے جس سے آپ لوگ اہل ہو سکیں، وہ چیزیں آپ نے بتانی ہوتی ہے۔ کچھ چیزیں آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتی، آپ اپنی اتنی پراپرٹی لکھوا دیتے ہیں، اتنی زمینیں لکھوا دیتے ہیں، آپ کے بچے کام نہیں کر رہے ہوتے، آپ کہتے ہیں کہ نہیں کوئی ہمارے بچوں کو برا بلا نہ کہے، ہم کہتے ہیں جی کام کرتے ہیں وہ بھی، لیکن گزارا نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ جو انتہائی غریب خاندان ہے وہ اپنی صحیح اور درست معلومات دیں تاکہ ان کی یہاں پر کفالت کی جا سکے، اور ان کا نیا جو سروے وہ ہو جائے گا تو ان کو پیمنٹ ملے گی۔ اب اگر آپ نے عید الفطر کا گفٹ ہیمپر لینا ہے، نگہبان رمضان پروگرام میں شامل ہونا ہے، یا آپ نے فری راشن لینا ہے، یا آپ نے سندھ کے پروگرام میں شامل ہونا ہے، یا آپ نے KPK کے پروگرام میں شامل ہونا ہے جہاں پر 10,500 دیے جا رہا ہے، تو یہاں پہ آپ لوگ تب اپلائی کر پائیں گے، تب آپ ان پروگراموں میں اہل ہوں گے جب آپ کا ڈیٹا BSP میں موجود ہوگا، جب آپ کا غربت کا سکور 20 سے کم ہوگا۔ تو یہ چیز مد نظر رکھیں، جن لوگوں کا غربت کا سکور 20 سے کم ہے وہ تمام لوگ جتنے بھی اب تک پنجاب، سندھ، بلوچستان، KPK، فاٹا، GB میں پروگرام شروع کیے گئے ہیں ان سب میں وہ لوگ اہل ہو جائیں گے جن کا غربت کا سکور 20 سے کم ہے۔ جن کا غربت کا سکور بہت زیادہ ہے ان کو یہاں پر اہل نہیں کیا جاتا، تو یہ چیز مد نظر رکھیں۔ اور یہاں پر جو خواتین ڈر رہی ہیں ان کو سروے کروانا پڑے گا۔ ممکن ہے کہ آپ کی قسط جون والی آ جائے، لیکن چانسز نہیں لگتے کہ آپ کی جون کی قسط آئے گی۔ اب حکومت ایک نیا طریقہ کار لے کر آئے گی، اس کے مطابق سروے کرے گی، اور سروے میں جو لوگ اہل ہوں گے ان کو پھر جو نئی قسط ہے وہ جاری کی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک حکومت نے پروگرام شروع کیا ہے خاص طور پہ معذور افراد کے لیے، تاکہ وہ یہاں پر مستفید ہوں، تو ان کو 7,000 روپے دیا جا رہا ہے 8123 سے۔ تو وہ لوگ 8123 پر اپلائی کریں گے اور ان کو 7,000 روپے دیا جائے گا۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ معذور افراد کے لیے جو شناختی کارڈ ہے وہ ویل چیئر والا بنا ہو، یعنی کہ اس پر ویل چیئر چھپی ہوئی ہو، پرنٹ ہوئی ہو، تو وہ لوگ اس کے حقدار ہیں، ان کو اس پروگرام میں شامل کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ نے 20,500 روپے کی قسط لینی ہے تو یہ کن کو مل رہی ہے؟ دیکھیں کچھ لوگوں کو 10,500 بھی مل رہا ہے، 15,500 بھی مل رہا ہے، 20,500 بھی مل رہا ہے۔ تو اس میں جن کو مل رہا ہے 20,500، اس میں تعلیمی وظائف شامل ہیں۔ اگر آپ بھی تعلیمی وظائف حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ 20,500 تک کی امداد مل جائے، تو صرف اور صرف نقدی جو کیش کی پیمنٹ ہے وہ آپ کو BSP پروگرام دے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بچوں کا وظیفہ لازمی اپلائی کریں، اور اگر آپ نے وظیفہ اپلائی کیا، آپ نمائندے کے پاس گئے اور آپ کو اس نے 10,500 دے دیا، تو آپ اس کی کمپلین درج کروائیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے بچوں کے پیسے بھی آئے ہوں اگر آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے، اور جن کے بچوں کے پیسے آئے ہیں وہ جا کر اپنے بچوں کے پیسے اسی
جو پیمنٹ ہے اس کے ساتھ حاصل کریں جو حکومت کی جانب سے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اب دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، اور یہاں پر اور حکومت نے کوئی پروگرام شروع نہیں کیا۔ جو پروگرام شروع کر رکھے ہیں ان کا میں نے بتا دیا ہے۔ اگر آپ نے کسی بھی پروگرام میں شامل ہونا ہے تو BISP پروگرام میں سروے لازمی ہے، اور آپ کا غربت کا سکور 20 سے کم ہونا لازمی ہے۔